अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं क्या सलीम मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। सबसे पहले ये वीडियो देखें जो मोमिन सर ने भेजी है, उसके बाद इस पर बात करते हैं। प्लीज उसको वापस भेजिए, हम सब परेशान है, ये सब रो रहे हैं, प्लीज हम सब परेशान हैं, उसको वापस भेजिए। वो गलती से चला गया है। हम मोमिन मलिक से और इंसानी भरनी साहब से और पाकिस्तान गवर्नमेंट से और इंडियन हुकूमत से, मोदी सरकार से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज उसको वापस भेजिए। हम सब उसके लिए परेशान हैं, वो गलती से चला गया, उसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था, इसलिए वो चला गया। प्लीज उसको वापस भेजिए, हम सब उसके लिए परेशान हैं। हम पाकिस्तान गवर्नमेंट से और इंडियन गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज उसको वापस भेजिए। जी, तो ये वीडियो है जी, और एक नया केस आपके सामने आ गया है। खावर नामी एक लड़का है, 34 से 35 साल उसकी उम्र बताई जा रही है, और जनाब ये सिंध के इलाके से जो है वो इंडिया में दाखिल हो गया है। यहाँ पर बहुत से सवालात हैं मेरे पास अपने पाकिस्तान की सिक्योरिटीज के लिए भी और इंडिया की भी, कि क्या इतना आसान है कि जब जिसका दिल करता है वो जनाब ऐसे इलाकों से वो एंटर हो जाता है। वहां कहां पे हैं सिक्योरिटीज पाकिस्तान की, कहां पर सिक्योरिटीज हैं इंडिया की, ये बड़ा अहम सवाल है। और इस तरह अगर कोई भी यहां से उधर चला जाता है या वहां से इधर कोई खतरनाक किस्म का इंसान आ जाता है, तो ये सिक्योरिटीज का मामला जो है ये तो बहुत टाइट होना चाहिए ऐसे मामले में। और जहां पर पाकिस्तान और इंडिया की बात की जाए तो आप तो सब लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि क्या हालात हैं क्या नहीं है। एनीहाउ, अभी मसला ये कहने का है कि इनके फैमिली की वीडियो मैंने देखी है और शाम तक सारी डिटेल्स हम तक आ जाएंगी। मोमिन सर ने बताया कि वो मैं आपको भेजूंगा ताकि सारी चीजें हमें पता चल सकें और सही जगह पता चल सके कि कहां से ये एंटर हुआ है। दूसरा, मोमिन सर को यही मैं कहना चाहूंगा कि आप सबसे पहले इसको डिटेक्ट करें कि ये जिस भी जगह से दाखिल हुआ है उसका करीब तरीन जो पुलिस स्टेशन है वहां पर जो है पता करें, क्योंकि इसका पकड़े जाना या अरेस्ट होना बहुत जरूरी है। तो उससे तमाम मामला जो है वो सामने आएंगे और फिर इनके घर वालों की हेल्प हो सकेगी। खैर, मोमिन सर ये केस लेने पे राजी हो गए हैं और इंशाल्लाह वो केस ये लड़ेंगे। और जनाब एक और चीज जो पिछले दिनों आपने देखा होगा, पाकिस्तानी लड़का जो है वापस आया और बड़े सवालात हैं उन लोगों के लिए, सोचने का मुकाम है उन लोगों के लिए जो ये कहते हैं कि जी सीमा हैदर अब इंडिया में ही रहेगी और इसको कोई रिपोर्ट नहीं करा सकता। तो अब ये आपके सामने है, जो जिस तरह कार्रवाई चलती है, जो कुछ भी होता है, लेकिन उसको सॉफ्ट हैंड दिया गया, वो सब लोग जानते हैं, सब लोग परेशान भी हैं। एनीहाउ, बादल बाबू के हवाले से अभी जो लेटेस्ट मैं आपको बता दूं कि अभी फिर दोबारा हम लोगों की बात हुई है। देखें, वो पाकिस्तान की हुकूमत उसकी हेल्प कर रही है, पाकिस्तान के जितने इदारे हैं उस लड़के की हेल्प कर रहे हैं, लेकिन जब वो सच्चाई छुपाता है तो वो अपने लिए मुश्किल खड़ी करता है। वो बिल्कुल सच नहीं बताता, बिल्कुल भी उसके पास कुछ है ही नहीं है कि उसके ऊपर जो है वो बात की जाए। एनीहाउ, हमारे यहाँ की जो सिक्योरिटीज हैं उन्होंने बहुत सॉफ्ट हार्ट दिखाया है उस बादल बाबू के लिए खास तौर पे। अब ये जो है खावर साहब आए हैं, ये शाम तक पूरी डिटेल्स हमको मिलेंगी तो वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा कि भाई ये है हिंदू फैमिली है, मतलब मुस्लिम फैमिली नहीं है। और ज्यादा अक्सर आप जानते हैं कि सिंध में हमारे हिंदू बहन भाई हैं वो रह रहे हैं और वहीं से जो है ये वहां पर चला गया है। और अब मसला मैंने आपको पहले भी कहा है कि सिक्योरिटीज के लिए बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि महीने में अब तो एक दो क्या, ये तो 4-5 केसेस सामने आना शुरू हो गए हैं। ठीक है, इसमें आप बादल बाबू का देखें, वो पाकिस्तान का एक लड़का था जिसका मोमिन सर ने जिसको वापस भेजा। फिर उसके बाद एक और खबर मोमिन सर की आई थी, उन्हीं के चैनल पे आई थी कि एक और कोई पाकिस्तानी आदमी है, वो लड़का तो नहीं है, वहां चला गया। अब जनाब ये इसी महीने के अंदर तीसरी खबर आ गई। तो यहां पर अलर्ट होना पड़ेगा सिक्योरिटीज को, चाहे वो पाकिस्तान की है। चले अगर वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी से बच जाता है या कोई मसला होता है तो इंडिया की सिक्योरिटी जो है उसको अरेस्ट करें या उसको देखें, या वहां से आने वाला जो है वो अगर इंडिया के सिक्योरिटी से बच के निकल आता है तो पाकिस्तान की सिक्योरिटीज को चाहिए कि ये सारा मामला देखें
اور ایسی جگہ جہاں پر بڑے، میں نے آپ کو پوری ایک ویڈیو جب بادل بابو کے کیس کو میں رپورٹ کر رہا تھا تو میں نے آپ کو ایک ایک جگہ بتائی ہے کہ جسٹ تارے لگی ہوئی ہیں، خاردار تارے لگی ہوئی ہیں، اس کو بارڈر کا نام دیا ہوا. ایسے تو کچھ نہیں ہوتا نا، ایسے آپ پھر سیکیورٹی کچھ خود ہی مطلب بریک کر رہے ہیں تمام چیزوں کو. تو یہ کرنا بہت ضروری ہے، لیکن انشاءاللہ اس کے لیے بھی کوئی ہیلپ ہم ضرور کریں گے. اللہ کی ٹی وی کی طرف سے انشاءاللہ بھرپور کوشش ہوگی. دیکھیں کوئی بھی اگر ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے یا کچھ بھی ہے، اب اس کے اوپر کیا ہوتا ہے، لیکن چلیں یہ گڈ اس میں سائن ہے کہ وہ ہندو بھائی ہے ہمارا، اس کی بچت ہو جائے گی. مسلمان بھائی ہوتا تو کافی مشکلات کا اس کو سامنا کرنا پڑتا. خیر اب دیکھیں انشاءاللہ آگے کیا ہوتا ہے. تو یہ لیٹسٹ اپڈیٹ تھی مومن ملک سر کے حوالے سے، اور ابھی ان کی کال بھی آئی اور انہوں نے بتایا کہ اس طرح یہ ہے، اور کیس بھائی اس کو آپ رپورٹ کریں اور بتائیں تاکہ جو اعلیٰ حکام ہے وہاں تک آواز جو ہے وہ پہنچنی چاہیے. دوسرا میں نے ان کی فیملی دیکھی ہے، آپ نے بھی دیکھی ہوگی، زیادہ ایجوکیٹڈ لوگ نہیں لگ رہے، زیادہ تعلیم یافتہ نہیں لگ رہے ہیں، کافی غریب گھرانے سے ان کا تعلق لگ رہا ہے. اور انہوں نے کیا فیس دینی ہے وکیل کیا، جو بھی ہے اللہ واسطے ہی ہو سکتا ہے جو بھی مومن سر کریں گے. تو انشاءاللہ جیسے اس کی لیٹسٹ اپڈیٹ آتی ہے تو آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا. اور آج ہو سکتا ہے، آج نہیں تو کل انشاءاللہ ان کی فیملی کو میں لائیو بھی دوں گا تاکہ پوری سٹوری جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے کھل کے آ سکے کہ یہ ہوا کیا ہے. اور یہ تمام واقعات، تمام چیزیں آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے، اپنی جو حکومت ہے اس کو بتانے کا مقصد ہے کہ کتنے آرام سے یہ سارے کام ہو رہے ہیں بھائی، کیسے ہو رہے ہیں. تو یہ جو ہے اس کے بارے میں سوچنا چاہیے ہمارے حکمرانوں کو بھی اور انڈیا کے حکمرانوں کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. یہ تو چلے ایک ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے وہ چلا گیا، یا بادل بابو کہتا ہے جی میں محبت میں آ گیا ہوں، لیکن اگر خدا نہ خواستہ کوئی غلط لوگ آرام سے اگر وہ چلے جائیں، نام تو دیکھیں چاہے وہ انڈیا سے پاکستان آئے یا پاکستان سے انڈیا جائے، ٹھیک ہے، تو نام کس کا خراب ہوگا؟ ملک کا نام خراب ہوگا. اگر پاکستان کے حوالے سے کوئی 2 نمبر آدمی وہاں چلا جاتا ہے اور غلط کوئی کام وہاں کرتا ہے تو بدنامی کس کی ہوگی؟ پاکستان کی. جیسے کہ سیما حیدر کا کیس آپ نے دیکھا، وہ یہاں سے گئی، وہ اپنے مقصد کے لے گئی، یہاں پہ ہمیں تھوڑی پتہ کون ہے کون نہیں ہے، لیکن پاکستان گھوم گیا انڈیا کے چینلز کے اوپر. تو اسی طرح اگر انڈیا سے یہاں پہ آ جائے گا کوئی، لیکن ہم لوگ ایسے کرتے نہیں ہیں، ہمارا میڈیا سمجھدار ہے، لیکن پھر بھی نام تو بدنام ہوتا ہے کہ کس ملک کا ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک پچھلے دنوں میں نے ویلاگ کیا تھا، میں نے کہا تھا کہ جو سب سے امپورٹنٹ سوال ہے وہ ہے ویئر آر یو فرام. آپ نے دیکھا ہوگا آپ دوسرے ممالک میں جب جاتے ہیں کسی نئے بندے سے ملتے ہیں تو وہ سب سے پہلے یہ نہیں کہتا واٹ از یور نیم، اس کا پہلا سوال ہوتا ہے ویئر آر یو فرام، مطلب آپ کہاں کے رہنے والے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی کسی ملک کا نام لیا جاتا ہے تو فوری طور پر وہ ایک بن جاتا ہے کہ اچھا یار یہ اس طرح کا ہوگا. جیسے جاپنیز کے بارے میں ہے، بڑے نرم دل ہوتے ہیں، سافٹ ہارٹ ہوتے ہیں، سچ بات بولتے ہیں. اسی طرح جب پاکستان کا یا انڈیا کا ہے تو اس طرح کا پورا ایک معاملہ آپ کے سامنے آ جاتا ہے. اس لیے سب سے پہلے پوچھا جاتا ہے ویئر آر یو فرام. سٹیزن شپ اتنی بڑی چیز ہے، آپ کا کلچر اتنی بڑی چیز ہے، جس کے لیے جب 2 لوگ نئے لوگ ملتے ہیں تو پوچھا جاتا ہے ویئر آر یو فرام. تو ایک خبر کی جو بھی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کو اللہ ٹی وی پہ ملے گی. اپنا بہت خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی خبر میں. اللہ حافظ.